बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल आर्मी चीफ की गुफ्तगू थी और वो गुफ्तगू टॉक ऑफ द टाउन रही। सोशल मीडिया के ऊपर भी डिस्कशन उसी के ऊपर हुई और उसके बाद जाहिर है कि उनका जो कमेंट है और फिर जो मौजूदा पॉलिटिकल सिनेरियो है उसमें आज इम्कान ये था कि इमरान खान भी कोई बात ज़रूर करेंगे, जो कि मामूल में कोई भी चीज़ होती है। और जेल में इमरान खान को चूँकि अखबार के ज़रिए मालूमात मिल चुकी होती हैं, तो जब सहाफ़ी या उनकी पार्टी के लोग जाते हैं तो वो उसके ऊपर कोई ना कोई राय देते हैं और राय देने के बाद वो मीडिया में वो गुफ्तगू आ जाती है। और आज बुनियादी तौर पे अडयाला जेल के अंदर जो है वो केसेस की समाअत थी और उन केसेस के हवाले से खासकर जो तोशा खाना 2 केस है उसकी आज समाअत थी। लेकिन फिर अचानक से ये पता चला कि जो समाअत है उसके मुतालिक अदालती अमले ने फ़ोन पर बताया कि आज समाअत नहीं होगी और अदालत के अमले ने इमरान खान को भी अडयाला जेल में आगाह किया और अब बगैर किसी समाअत के या बगैर किसी कार्रवाई के अदालत ने समाअत जो है वो 27 फरवरी तक मुलतवी कर दी है। यानी आप यूं समझिए कि अगले 10 दिन तक समाअत मुलतवी की गई है। अब इसका मतलब ये हुआ कि मामूल में इतनी समाअत का वो लंबा चौड़ा जो सिलसिला है वो चलता नहीं है, लेकिन अब ये जो 10 दिन का किया गया है तो इसके पीछे वजूहात क्या है या वो आपको तफसील से बताता हूँ। अच्छा, इसमें सिर्फ ये नहीं है कि आप ये कहिए कि इसको तोशा खाना 2 के अंदर समाअत मुलतवी की गई हो, बल्कि जो GHQ हमला केस है उसकी समाअत 15 फरवरी को हुई, उसको 26 फरवरी तक मुलतवी किया गया। तो अब आइंदा 10 दिन जो है वो किसी किस्म की वहां पे कोई समाअत जो है वो नहीं होगी। लेकिन चूंकि आज सोमवार है, मंगल और जुमेरात जो है वो मुलाकातों का दिन है। अब देखना ये पड़ेगा कि क्या सिर्फ समाअत मुलतवी की गई है या फिर जो है कल उनकी जो फैमिली के मेंबरान हैं उनको उनसे मिलने दिया जाएगा या रोका जाएगा। अब आपको याद होगा कि अक्टूबर के अंदर इमरान खान के केसेस की समाअत ऐसे ही मुलतवी की गई थी और उसके बाद इमरान खान कहते हैं कि उनके सेल की लाइट बंद रखी गई और उनको कैद तन्हाई में रखा गया। तो क्या अब एक बार फिर वही सूरत हाल है? इस बारे में जो उनके वकील हैं फैसल चौधरी साहब, वो कहते हैं कि हमें इत्तला दी गई है कि अडयाला जेल में आज तोशा खाना 2 केस की समाअत 27 फरवरी तक मुलतवी कर दी गई है। इससे पहले GHQ हमला केस की समाअत भी खिलाफे मामूल 26 फरवरी तक मुलतवी कर दी गई थी। मैं इस तरह से अचानक समाअत मुलतवी किए जाने पर शुकूको शुबहात का शिकार हो गया हूं और मैं इमरान खान और उनकी अहलिया बुशा बीबी की सेहत और सलामती के बारे में फिक्रमंद हूं। पिछली दफा इस तरह के पाबंदियों के दौरान खान साहब को कैद तन्हाई में रखा गया था और उनसे गैर इंसानी सलूक रवा रखा गया था। मैं हुकूमत से मुतालबा करता हूं कि फौरी तौर पर वकला और खानदान के अफराद की मुलाकात इमरान खान और बुशा बीबी से करवाई जाए ताकि उनकी सेहत और सलामती से मुतालिक अवामुन्नास को आगाह किया जा सके। तो मैंने जब मुख्तलिफ लोगों से बात की और मैंने जानने की कोशिश की कि इसकी क्या वजूहत है, ज़ाहिर है वो होगा तो यही कि जज साहब ने किया है, लेकिन उनका ख्याल ये है कि ऐसे किसी कमेंट से, किसी ऐसे स्टेटमेंट से, किसी ऐसे बयान से गालिबन ये कहा गया कि बेहतर यह है कि उस चीज़ को किया जाए और इस तरह से चीज़ चली गई है। फिर आप जब कहते हैं और इस हवाले से फिर ये भी लोग कहते हैं कि जब सोशल मीडिया के ऊपर एस्टैब्लिशमेंट को लेके कोई बैकलैश आता है या वहां पे कोई शदीद रद्देमल आता है तो उसके अचानक बाद जो गुस्सा है वो इमरान खान की ज़ात के ऊपर निकाला जाता है, कभी उनकी मुलाकातें बंद करके, कभी और तरीके से। और तो अब इसका मतलब ये हुआ कि इस तरह करने से क्या कोई सोशल मीडिया के ऊपर सब कुछ बदल जाएगा? मेरा नहीं ख्याल, या उससे लोग जो है कोई वो हो जाएगा, मैं ऐसा नहीं समझता। अब एक बात तो हो गई ये वाली जो इंपॉर्टेंट बात है। दूसरी बात जनाब जस्टिस याया अफरीदी से मुतालिक है, और बल्कि मैं मकबूलियत से मुतालिक आपको एक और बात है जो इस वक्त मौजूदा सिनेरियो है। पाकिस्तान ने कल यानी 16 तारीख को अफगानिस्तान के अंदर जो दहशत गर्दों की पनागाहें हैं उसके ऊपर एयर स्ट्राइक्स की हैं और जो बॉर्डर रीजन है जहां पे ये दहशत गर्द आते हैं, पाकिस्तान में हमले करते हैं या बॉर्डर के उस पार इनकी पनागाहें हैं। क्योंकि खबर रिपोर्ट हुई मुख्तलिफ, अनस मलिक जो फॉरेन ऑफिस को कवर करते हैं और उन्होंने भी इसको ट्वीट किया, लेकिन कहने का मतलब यह है कि पाकिस्तान के सोशल मीडिया पे सन्नाटा है। कोई उस खबर को प्रमोट नहीं कर रहा, कोई उसके ऊपर बात नहीं कर रहा। आमतौर पे होता यह है कि जब इस किस्म की चीज़ होती है तो कौम एक सेलिब्रेट करती है कि देखिए हमने
سٹرائک کیا ہے، اور ہم کوئی کمزور نہیں ہیں، ہم آپ کو کہہ رہے ہیں کہ ان کو کنٹرول کریں، نہیں کریں گے. لیکن ایک عجیب بات ہے جس کو کہتے ہیں نا کہ پاپولیرٹی کے سینس کے اندر، یہ ایک میں اس کو بحران سمجھتا ہوں. پچھلے جب پاکستان اور افغانستان کے دوران پہلے ہوا، جو کچھ انڈیا اور افغانستان کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس نے ہمارے ساتھ کیا، اور پھر ہمارے ہاں جو سناٹا تھا، جو خاموشی تھی، کوئی اس کو بادر نہیں کر رہا تھا، یہ ایک خوفناک رجحان کی نشاندہی ہے. ایز اے نیشن وہ کوئی ٹھیک نہیں ہے. ہمیں سوچنا چاہیے کہ آخر کیا اس کی وجوہات ہیں اور اس کا کیا حل نکالا جا سکتا ہے، کیونکہ یہ پاکستان کی بات یہاں پہ ہے. اب آتے ہیں جناب جسٹس یحییٰ آفریدی کے حوالے سے. جناب یحییٰ آفریدی صاحب کو اب چونکہ نئے ججز مل گئے ہیں، اور انہوں نے خود فرمایا تھا، میں نے کہا تھا کہ مجھے نئے جج لانے دیے جائے، تو نئے ججز آنے کے بعد بہت سارے جو لوگ ہیں اب جانتے ہیں کہ ان کو جس طرح جسٹس منصور صاحب کو فیڈرل جوڈیشل کمیشن جو ان کی اکیڈمی ہے اس کے مشیر سے ہٹایا گیا. تو اب جناب یحییٰ آفریدی صاحب نے جو کیس مینجمنٹ کمیٹی ہے اس کو از سر نو تشکیل دے دیا ہے، اور وہ طے کرے گا کہ جناب یہ کیس آیا آئینی بینچ کا ہے یا یہ کیس جو ہے ریگولر بینچ کا ہے، کون سا ہے. تو اس سلسلے میں ایک تو جناب یحییٰ آفریدی صاحب خود اس کمیٹی کے چیئرمین ہیں، اور ان کے ساتھ جسٹس نعیم اختر افغان جو ہیں، جو آئینی بینچ کے سربراہ بھی ہیں، اور جناب نعیم اختر افغان جو ہیں وہ قاضی فائز عیسیٰ کے زمانے سے ہی ان کے ہم خیال تصور کیے جاتے تھے. اور جسٹس شاہد بلال حسن صاحب ہیں، اور جسٹس محمد شفیع صدیقی صاحب ہیں جو ابھی حال ہی میں اپوائنٹ ہوئے ہیں، اور ان کے ساتھ جو ایڈیشنل رجسٹرار جوڈیشل ہیں جن کو توہین عدالت کا اس دن نوٹس بھی ہوا تھا وہ ہیں، اور ڈائریکٹر آئی ٹی جو ہیں. تو یہ ایک 6 رکنی کمیٹی ہے جو کیسز کو لے کے ڈیسائیڈ کیا کرے گی. خیر آپ نے کیسز کو ڈیسائیڈ کیا کرنا ہے یا کیا اس وقت صورتحال یا سینیریو ہے وہ سب کو ہی پتہ ہے. اب پاکستان کے اندر آج کل ہو کیا رہا ہے، 26ویں آئینی ترمیم کا اندازہ لگا لیجیے، اس کے بعد آپ نے کیا کیسز ڈیسائیڈ کرنے ہیں. اس کے خلاف احتجاج یا چیزیں چل رہی ہیں، لیکن ابھی تک عدالت اس چیز کو کسی طریقے سے سماعت کرتی دکھائی نہیں دے رہی. تو 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف جو ہے وہ لاہور بار نے اور لاہور ہائی کورٹ بار جو ہے وہ کل وکلا کنونشن کروانے جا رہی ہے جو لاہور ہائی کورٹ میں ہوگا. اور بتایا گیا ہے کہ اس وکلا کنونشن کے اندر جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے، جس میں محمود خان اچکزئی ہیں، جس میں حافظ نعیم الرحمان ہیں، بیرسٹر گوہر ہیں، اور لاہور کی جو صحافتی تنظیمیں یا برادری ہے جس میں لاہور پریس کلب کے صدر ارشد انصاری سمیت جو دیگر مقررین ہیں ان کو دعوت دی گئی ہے، اور وہ خطاب کریں گے. ظاہر ہے کہ وہ یہی بات جو ہے اس میں ڈسکس کریں گے کہ یہ جو موجودہ ماحول بنا دیا گیا ہے، اس ماحول میں ایک شہری کے طور کے اوپر کیا چیزیں ہو سکتی ہیں. گو کہ اب کہا تو یہی جائے گا کہ پاکستان میں سب اچھا ہے، اور اچھے سے مراد یہ ہے کہ کوئی خرابی یا اس قسم کی چیز نہیں. اس کی ایک گواہی جو ہے وہ جناب کیپٹن صفدر نے خود دی ہے. وہ کہتا ہے جی مریم نواز نے پنجاب کو بہترین انداز کے اندر سجا دیا ہے، سیاست میں اختلاف ہوتا ہے مگر ذاتی حملے ناقابل قبول ہے. بالکل ٹھیک ہے، کیپٹن صفدر ان کے شوہر ہیں اور ان کو یہ حق ہے کہ وہ ان کے بارے میں کامنٹ دیں. وہ یہی کہیں گے وہ بہت اچھا پرفارم کر رہی ہیں. لیکن لگتا یہ ہے کہ شریف خاندان میں شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ مریم کی تعریفیں، مریم صاحبہ جو ہیں وہ شہباز شریف صاحب کی تعریفیں، اور شہباز شریف نواز شریف صاحب کی، اور نواز شریف آپس میں ہی سلیم اللہ سے کلیم اللہ جو ہے. اس کا فیصلہ تو ظاہر ہے عوام کریں گی، اور عوام کب فیصلہ کر پائے گی، اور وہ ووٹ کے ذریعے ہی کسی وقت جو ہے وہ تعین ہو پائے گا.